इमरान खान साहब ने कहा जी कि मियां वाली का जलसा कैंसल और रावलपिंडी का जलसा जो है वो किया जाएगा, और वो किया जाएगा 28 तारीख को, यानी हफ्ते वाले दिन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप आयर की न्यूज़ देख रहे हैं। मैं हूं कायनात मीर। आयर के स्पेशल व्लॉग के साथ मैं हाजिर हूं। नाज़रीन, इमरान रियाज खान ने अपने व्लॉग में ब्रेकिंग न्यूज़ देते हुए कहा, जुम्मे को पूरे पाकिस्तान में एहतजाज होगा। नाजरीन, अली अमीन का कहना था कि इमरान खान की रिहाई और अदलिया की आज़ादी के लिए अवाम हमारा साथ दे। और जुम्मे को पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज करेगी, एहतजाजी मुजाहरे होंगे जिनके अंदर अदलिया के साथ यकजहती होगी। इमरान खान साहब की आज़ादी के लिए तहरीक चल रही है, अदलिया की आज़ादी और बहाली के लिए तहरीक चल रही है। जो कुछ भी अदलिया के साथ हो रहा है या ये हुकूमत कर रही है, 6 जजेस ने खत लिखकर बताया कि हमारे साथ क्या हो रहा है, किसी किस्म का कोई एक्शन नहीं है, और जजेस अपनी स्पेस को रीगेन करना चाहते हैं। जो हालात उनके साथ पैदा होते हैं वो भी आपके सामने है, और जिस तरह एक आईनी तरमीम के जरिए से पाकिस्तान की जुडिशरी को बलडोज करने की कोशिश की गई वो भी आपके सामने है। फिर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी जो है उसके अंदर जिस तरीके से उसको यरगमाल बनाया गया, यानी उसका एक उसूल था कि 3 सीनियर 3 जजेस होंगे, एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का चीफ जस्टिस, एक दूसरे नंबर वाले यानी मंसूर अली शाह साहब, एक तीसरे नंबर वाले यानी मुनीब अख्तर साहब। बहाना ये लगाया हुकूमत ने कि जनाब कोई एक जज अगर मुयस्सर ना हो तो फिर प्रॉब्लम हो जाती है। तो काजी फायद ईसा साहब जो है उनको इख्तियार दे दिया गया कि आप और मंसूर अली शाह साहब तो होंगे, तो तीसरा जज अगर मुयस्सर ना हो तो आप अपनी मर्जी से जज ले सकते हैं। तो काजी साहब को तीसरा जज मंसूर अली शाह साहब के बाद तीसरा जज उन्हें मुनीब अख्तर साहब को ही रखना चाहिए था, लेकिन काजी साहब ने फौरी तौर पे अपनी मर्जी के एक जज साहब, और ये वो जज साहब है जिन्होंने मखसूस नशिस्तों के फैसले में तफसीली फैसला आने से पहले इन्होंने एक इख्तलाफी नोट लिख दिया था, और काजी फायद ईसा साहब जो हैं वो उन्होंने उनको लागी कमेटी का हिस्सा बना दिया। अब काजी फायद ईसा साहब की यहां पे ग्रिप है। अब मंसूर अली शाह साहब कोई भी इख्तलाफ करें कोई फायदा नहीं है, अपनी मर्जी का बेंच काजी फायद ईसा साहब बना सकते हैं, चीजें उनके कंट्रोल में। यानी आप ऐसे समझ लें कि काजी फायद ईसा साहब चाहे अकेले भी होते तो जो मर्जी कर देते। अब ये 3 लोग हैं तब भी काजी साहब जो मर्जी कर लेंगे, क्योंकि 2 का वोट जो है वो इंपॉर्टेंट होगा। अब यहां पे जो है वो सीनियर 3 वकला, जिनमें सुप्रीम कोर्ट बार है, जिनमें पाकिस्तान बार काउंसिल है, इन्होंने भी प्रोटेस्ट किया है कि ये आप ज्यादती कर रहे हैं। पाकिस्तान भर से वकला इसके बारे में कह रहे हैं। वकला के हवाले से एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता दूं कि मुमकिन है कि जुमेरात के जुमे को मैंने आपको पहले भी बताया कि खैबर पख्तूनख्वा में वकला का इकट्ठ दोबारा हो जाए, और अब खबर ये आ रही है कि वकला शायद कोई डेडलाइन देने वाले हैं हुकूमत को कि जनाब इस तारीख तक हम आपको डेडलाइन दे रहे हैं, इस तारीख तक आपके पास मौका है कि आप जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए तकर्री का नोटिफिकेशन जारी कर दें। इमरान रियाज ने कहा कि यूं लग रहा है कि मौलाना फजल रहमान ने अपनी तमाम कश्तियां जला दी हैं, लेकिन मौलाना की जमात में 2 लोगों पर शुबा जाहिर किया जा रहा है जो फ्लोर क्रॉसिंग कर सकते हैं, और 2 सेनेटर्स भी हैं जिन पर शक का इजहार किया जा रहा है कि वो मौलाना साहब की मर्जी के बगैर वोट डाल सकते हैं। नाज़रीन, इस पर मज़ीद गुफ्तगू करते हुए इमरान रियाज का कहना था कि मौजूदा हालात के तनाजुर में कहा जा सकता है कि हुकूमत सेनेट में मेजॉरिटी हासिल करने में कामयाब हो जाएगी, क्योंकि ANP को मिलाकर 58 सेनेटर्स उनके पास पहले से ही मौजूद हैं। अख्तर मेंगल के 2 को मिलाकर 60 हो जाएंगे, जबकि कामिल अली आगा के भी चांसेस हैं कि वो हुकूमती कैंप में दाखिल होंगे, जिसकी वजह से इनकी तादाद 61 तक पहुंच जाएगी। और अगर 2 सेनेटर्स ने मौलाना फजल रहमान के कहने के बावजूद हुकूमत को वोट डाला तो हुकूमत अपने नंबर पूरे करने में कामयाब हो जाएगी। नाज़रीन, इमरान रियाज ने बताया कि हुकूमत इस्लामाबाद में एक वारदात करने जा रही है। या तो पाकिस्तान दोबारा इलेक्शन की तरफ जाएगा इतने मुतनाज़ इलेक्शन के बाद। मौलाना फजल रहमान साहब क्या कह रहे हैं ये देख लें आप। मौलाना साहब कहते हैं यार हमने तो थोड़ा बहुत मुसव्वदा पढ़ा, और मुसव्वदा पढ़ने के बाद समझ आई कि ये हुकूमत क्या करने जा रही है, तो इस बुनियाद पे हमने इनकार कर दिया हुकूमत को, जनाब आपने जो मुसव्वदा लिखा है वो गलत है। लेकिन फजल रहमान साहब ये कहते हैं कि जब मैं पब्लिक में जाता हूं तो लोग मुसव्वदा पढ़े बगैर ही इनकार कर रहे हैं। वो क्यों इनकार कर रहे हैं? वो इसलिए कि वो ये समझते हैं कि इस मुल्क में इलेक्शन हुए ही, वो इस इलेक्शन को ही नहीं मानते। ये एस्टेब्लिशमेंट की असेंबली है, ये फजल रहमान साहब ने कहा। मुल्क में इलेक्शन नहीं हुए, अवाम की नुमाइंदगी ही नहीं है, अवाम इस मुल्क में होने वाले इलेक्शंस को मानते ही नहीं है, असेंबली को नहीं मानते, तो इसके साथ कानून साजी कैसे हो सकती है? तो फजल रहमान साहब ने तो लगता है अपनी कश्तियां चला दी।
تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے تقریباً اپنی کشتیاں جلا دی ہیں، اور ان کے کشتیاں جلانے کے بعد ان کا تو واپس آنا مشکل لگتا ہے، لیکن دو بندے مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی میں ایسے ہیں جو فلور کراسنگ کر سکتے ہیں، یعنی وہ مولانا صاحب کی مرضی کے بغیر قومی اسمبلی میں جا کے ووٹ ڈال سکتے ہیں۔ اسی طرح دو سینیٹرز بھی مولانا صاحب کی پارٹی میں ایسے ہیں جو مولانا صاحب کی مرضی کے خلاف جا کر دوسری طرف ووٹ ڈال سکتے ہیں۔ تو سینٹ میں اگر حکومت سارے بندوں کو بھی اپنے ساتھ ملا لیتی ہے تو حکومت 62-63 پہ پہنچ جائے گی، یعنی کچھ نہ کچھ کر کے سینٹ میں حکومت اپنی میجورٹی حاصل کر سکتی ہے۔ وہ کیسے؟ 58 ان کے پاس ہو جاتے ہیں اے این پی کو ملا کر، دو اگر وہ اختر مینگل صاحب کے دو بندے ساتھ ملا لیتے ہیں تو ان کے پاس 60 ہو جاتے ہیں، ایک ان کے پاس اگر کامل علی آغا مل جاتے ہیں تو 61 ہو جاتے ہیں، اور دو اگر وہ فضل الرحمان صاحب کے بندے توڑنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو 63 ہو جاتے ہیں۔ لیکن اس کے لیے ان کو ایک کام کرنا پڑے گا، اور ایک واردات ہونے والی ہے۔ آپ اگر اسلام آباد میں رہتے ہیں تو اسلام آباد سے جو خبریں آ رہی ہیں یا آپ خود جا کر دیکھ سکتے ہیں کہ اسلام آباد میں سپریم کورٹ کی طرف جانے والے جتنے اس پر مزید گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ پی ٹی آئی اس وقت تک بندوں کو کنٹرول کرنے کی پوری کوشش کر رہی ہے، اور اس پر اہم میٹنگز بھی کی جا رہی ہیں جس پہ اسٹریٹجی بنائی جانی ہے۔ اب دیکھنا ہوگا کہ حکومت کامیاب ہو پاتی ہے یا نہیں۔ آئی آر کے نیوز کے معزز دوستو، آخر میں عمران ریاض نے بتایا کہ لاہور میں ہونے والے جلسے کے بعد سے پاکستان مسلم لیگ نون اور ان کے ہینڈلرز شدید ترین پریشان ہیں۔ انہوں نے پنجاب پولیس کو استعمال کرتے ہوئے پی ٹی آئی کا جلسہ ناکام بنانے کی ہر ممکن کوشش کی، مگر اس کے باوجود بھی لوگ بڑی تعداد میں پی ٹی آئی کے جلسے پہ آئے، اور یہ ثابت کیا کہ اگر ارادے مضبوط ہوں تو لوگ بھی آپ کا ساتھ دیتے ہیں۔ میاں نواز شریف صاحب پی ٹی آئی اور عمران خان کی مقبولیت کو دیکھ کر شدید حسرت میں مبتلا ہیں کہ جب انہیں نکالا گیا تو کسی نے ان کے لیے آواز نہیں اٹھائی، جبکہ عمران خان کے لیے عوام جب بھی کال دے وہ ضرور آتے ہیں۔ کہا جا رہا تھا حکومت کی جانب سے خاص طور پہ کہ لوگ نکل ہی نہیں پائیں گے، یعنی اتنا زیادہ نظام کو اگر کس دیا جائے تو پھر لوگ کیسے نکلیں گے، لیکن اس کے باوجود لوگ پہنچ گئے۔ یہاں تک کہ جگہ جگہ رکاوٹیں ڈالی گئیں، بیریئرز لگائے گئے، جگہ جگہ کے اوپر خاردار تاریں بچھائی گئیں، کنٹینرز کھڑے کیے گئے، لوگ بیچارے سڑکیں کراس کرتے، نالے کراس کرتے۔ اب آج مناظر آ رہے ہیں کہ لوگ کس طرح جلسہ گاہ میں پہنچے ہیں، یعنی لوگوں کو پوری ایک مشق کروائی گئی ہے جلسہ گاہ میں آنے کے لیے۔ عام آدمی تو جا ہی نہیں سکتا تھا، جس طرح بیچارے لوگ وہ بٹی کے ٹیلے عبور کرتے ہوئے آ رہے ہیں، کسی جگہ پہ نالا ہے تو اس کو کیسے وہ کراس کر رہے ہیں، کسی جگہ پہ وہ رنگ روڈ کے اوپر ٹاپ سے کیسے نیچے اتر رہے ہیں، بڑے عجیب عجیب مناظر ہم نے دیکھے ہیں۔ یہ ایکسپیکٹ نہیں کر پا رہی تھی باقی پولیٹیکل پارٹیز، لیکن میاں نواز شریف صاحب کے لیے سوچنے کے لیے چند باتیں ہیں۔ میں صرف انہیں بتانا چاہتا ہوں کہ نمبر ایک تو یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے کوئی کھانا نہیں دیا اپنے کارکنوں کو اس جلسے کے لیے۔ نمبر دو، کوئی پیسہ بھی نہیں دیا، جیسے آپ 5-5 ہزار 2-2 3-3 ہزار دیتے ہیں ایک ایک بندے کو آنے کے لیے جلسے میں، وہ بھی نہیں دیا جلسے کے لیے۔ نمبر تین، کوئی ٹرانسپورٹ بھی مہیا نہیں کی گئی تحریک انصاف کی جانب سے۔ لوگ پیدل آئے، گاڑیوں پہ آئے، موٹر سائیکلوں پہ آئے، اپنی گاڑیوں کو رسک پہ دور کھڑا کر کے لوگ پیدل پہنچے، تو یہ بھی ٹرانسپورٹ بھی نہیں دی گئی، اور کوئی لالچ لوگوں کو نہیں دیا گیا۔ اس کے باوجود لوگ عمران خان کی صرف کال کے اوپر، اس کی غیر موجودگی میں، وہ جیل میں بند ہے اور لوگ جلسے میں پہنچ گئے۔ میاں صاحب، اگر آپ پالش کی بڑی والی ڈبیاں نہ اٹھاتے اور آپ وہ کام نہ کرتے جو آپ کی بیٹی نے کہا کہ ہمیں اچھے سے آتا ہے کہ جوتے صاف کرنے پڑتے ہیں، اگر آپ گود میں جا کر نہ بیٹھتے اور جیل میں بیٹھتے تو یہی عزت میاں صاحب آپ کو بھی مل سکتی تھی، لیکن آپ نے عزت سے زیادہ اقتدار کو پسند کیا۔ عوام سے زیادہ آپ کو لگاؤ جو ہے وہ ان جوتوں کے ساتھ ہے جن کو آپ پالش کر کے اقتدار میں آئے۔ ناظرین، اب یہ آنے والے وقت میں ہمیں دیکھنا ہوگا کہ پی ٹی آئی کے جلسے سے سیاست پہ کیا اثرات ہوتے ہیں، اور کیا یہ آئینی ترامیم کو روکنے میں مددگار ثابت ہو سکے گی یا نہیں۔ اپنے قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے آئی آر کے نیوز۔ اللہ حافظ۔